बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा में दो इत्तेहादी जमातें बिलाखिर लड़ना शुरू हो गईं और ये ऑलरेडी वाज़ेह था कि अवामी नेशनल पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान इख्तिलाफ़ात बढ़ेंगे और इस हद तक तो क्या इससे ज़्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि माजी में भी इन दोनों जमातों के दरमियान कोई अच्छा ताल्लुक़ नहीं रहा है। जो हम 2015 के बल्दियाती इंतखाब की बात करें या उसके बाद पीडीएम में इत्तेहाद की बात करें, गो के बाद में एएनपी ने पीडीएम से अलहदगी इख्तियार कर ली, तो ये सब कुछ जो था वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की मरहून मिन्नत था कि ये तमाम जमातें उस एक आदमी या उस एक पार्टी के ख़िलाफ़ हो गई थी और यहाँ पे उसकी हुकूमत थी। इसीलिए वो एक ग्लू की तरह इन तमाम 13 जमातों को इकट्ठे किए हुए था और जैसे ही इमरान खान अमली तौर पर अभी तक सियासत से माइनस हुआ तो वो ग्लू भी ख़त्म हो गई और तमाम जमातें दोबारा से आपस में बिखर गईं और लड़ना शुरू हो गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा से इतलात ये हैं कि सबसे पहले, इस तरह हमने पहले भी बात की थी कि मौलाना फजल रहमान साहब से सवाल हुआ था एम वली के हवाले से कि वो गवर्नर की तब्दीली की ख्वाहिश रखते हैं और उन्होंने मुतालबा किया है कि गवर्नर तब्दील हो और गवर्नर हाउस में उनके बंदे तोड़े जा रहे हैं। तो उस पर मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बताया था कि अपना इत्तेहादी है, जब वो ऐसे इल्ज़ाम लगाता है तो अफसोस होता है, अपना किरदार देखे, आईना देखे और उसके बाद बात करे। जो लोग आ रहे हैं वो पहले भी आ रहे थे और अभी भी आ रहे हैं। जब एमएमए की हुकूमत थी तब भी वो आते थे, जब उसके बाद एएनपी की हुकूमत थी वो तब भी आते थे और वो अभी भी आ रहे हैं। गवर्नर हाउस में अपने कामों के लिए आते हैं, बाकी ओवरऑल अगर वो पार्टी में शामिल होते हैं तो वो उनका अपना एक मर्जी है, उनसे हम लोग रोक नहीं सकते। उसके जवाब में तकरीबन 24 घंटों के अंदर ही एमल वली खान साहब का अब बयान सामने आया है और एमल वली खान साहब मुकम्मल तौर पर क्रीज से बाहर निकल के खेल रहे हैं। एक एग्रेशन नज़र आया है एमल वली खान साहब के बयान के अंदर और काफ़ी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं जो कि शायद हैरान कुन थे उनके लिए, हम सब के लिए हैरान कुन थे। सबसे पहले उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कोई हलवा नहीं है जो जिसका दिल करेगा वो खाएगा और मज़े लेगा। अब ये हलवे की टर्म इस्तेमाल करना और फिर इस तरह खुल के बात करना, ये काफ़ी हैरान कुन था एमल वली खान साहब के हवाले से। फिर उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो सिर्फ एक सूरत में हुकूमत बना सकती है और वो ये है कि मुल्ला मिलिट्री अलायंस हो, यानी उनको इस्टेब्लिशमेंट की बैसाखी हासिल होगी तभी वो हुकूमत बनाएंगी। उन्होंने ये भी कहा कि हमें किसी बैसाखी की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास सब कुछ मौजूद है, हम खुद इलेक्शन लड़ सकते हैं, हमारे पास तमाम उम्मीदवार भी हैं, हमने उम्मीदवारों का ऐलान भी कर लिया है और हम अपने बलबूते पर इलेक्शन लड़ेंगे और हुकूमत बनाएंगे। एमल वली खान साहब ने ये वाज़े किया और साथ ये भी कहा कि गवर्नर जो है, एमल वली खान साहब ने ख़ुद ये तस्लीम किया है कि ग़ुलाम अली को बतौर गवर्नर नामज़द करना ये मेरी सबसे अजीम गलती है जिसको मैं तस्लीम करता हूँ और मुझे तो नहीं मालूम था कि ग़ुलाम अली कैसा बंदा है, अब मालूम हुआ कि ये ऐसा बंदा है। लेकिन जो फजल रहमान साहब हैं वो जानते थे उन्हें, वो उनके समधी हैं। फजल रहमान को तो मालूम था कि ये कैसा बंदा है, तो फिर क्यों तैनात किया उसको। अभी भी कहता हूँ, ये इमरान वली खान साहब का बयान है कि गवर्नर जमीयत उलमा इस्लाम के लिए शर्मिंदगी का बायस बन रहा है। करप्शन के हवाले से वो कह रहे अभी तक मैंने कुछ कहा नहीं है, अगर मैं मुंह खोलूंगा या बात करूंगा तो फिर बहुत कुछ और खुल के सामने आएगा, ये उनका बयान था। जवाब में दिलजान साहब ने बयान दिया, सूबाई तर्जुमान है जमीयत के, कि एएनपी तो सिर्फ 2 अजला तक, 4 सद्दा और मर्दान तक महदूद हो गई है, अब उन्हें अपनी शिकस्त नज़र आ रही है, इसलिए वो कायद के हवाले से या बड़े सियासतदान के बारे में बयान दे के अपना कद काट बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। दर हकीकत उनके हाथ कुछ नहीं आएगा। ग़ुलाम अली को नामज़द भी आप लोगों ने किया था और अब आप इल्ज़ामात भी आयद कर रहे हैं। गो के इमरान वली ने यह भी कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम ने हाजी ग़ुलाम बिलोर साहब उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करने के लिए जरगे किए हैं। ये एक बहुत संगीन इल्ज़ाम है और उसके बाद फिर ग़ुलाम बिलोर साहब ने इनकार कर दिया उनकी पार्टी में शामिल होने से। तो ये काफ़ी इल्ज़ाम सामने आ रहे हैं। देखा जाए तो अभी तकरीबन इंतखाबी मुहिम जो है वो शुरू हो चुकी है। मौलाना साहब ने यह भी कहा कि जी इस गवर्नमेंट के अंदर, निगरान के अंदर और पार्टियां भी हैं, सिर्फ हमें आप ना याद करें, तो अगर औरों को भी याद करें तो एएनपी की जानिब भी उनका इशारा था। उन्होंने खैर नाम तो नहीं लिया, उन्होंने सबके नाम लिए, एएनपी, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, कौमी वतन पार्टी, ये सब हैं। तो आप क्यों हर बार कहते हैं कि जी जमीयत की हुकूमत है। ये दोनों जमातें अब लड़ रही हैं
تو یہ واضح ہو رہا ہے کہ صورتحال کیا ہے۔ مولانا صاحب پہلے ہی واضح کر چکے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ اب دوبارہ جمعیت کی حکومت آ رہی ہے، ANP اس سٹرینتھ میں نہیں ہے کہ وہ اکیلے حکومت بنا سکے یا حکومت بنانے کی پوزیشن میں آئے، اس لیے وہ جمعیت پر الزامات عائد کر رہی ہے۔ لیکن ان دونوں کے درمیان لڑائی جھگڑا جو چل رہا ہے اس وقت، یہ ہو سکتا ہے، جتنا لگ بھی رہا ہے، کہ یہ فرینڈلی میچ ہوگا۔ جمعیت علماء اسلام کو یہ معلوم ہے کہ وہ اپنے ووٹر کے بلبوتے پر الیکشن نہیں جیت سکتی، ANP کو یہ معلوم ہے کہ وہ بھی اپنے ووٹر کے بلبوتے پر الیکشن نہیں جیت سکتی۔ کوئی بھی پارٹی، PTI، مسلم لیگ نون، وہ کبھی بھی اپنے ووٹر کے بلبوتے پر الیکشن نہیں جیتتی۔ ڈیسائسو ووٹ ہمیشہ حلقے کے اندر سوئنگ ووٹ ہوتا ہے، جو کہ کسی پارٹی کا نہیں ہوتا ہے۔ اب ان دونوں جماعتوں کی کوشش یہ ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے اس سوئنگ ووٹ کو اپنی جانب لے کر آئے۔ ANP بھی یہ چاہتی ہے، جو ان کا اپنا ایک ورکر ہے، جو کمیٹڈ ورکر ہے، وہ تو ان کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن وہ اس بڑی تعداد میں نہیں ہوتا عمومی طور پہ کہ وہ سیٹ نکال سکے۔ جمعیت کا بھی یہی حال ہے۔ تو اگر جو اینٹی عمران ووٹ ہے وہ کس کے کھاتے میں جائے گا، اب یہ دیکھنا ہے، اور وہ بھی یہی دیکھ رہے ہیں کہ ہم آپس میں لڑیں گے تو بات ہوگا۔ دوسری بات ہے کہ جو عمران خان کے ورکرز ہیں، ان کے سامنے بھی ایک آپشن کھلا جا رہا ہے، جو ان کے ووٹر ہیں ان کے سامنے کھولا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی، ہم تو بہت اچھے ہیں، یہ دوسری پارٹی بہت بری ہے۔ یہ جمعیت بھی کر رہی ہے اور ANP بھی کر رہی ہے۔ تو کچھ بھی کر کے جو وہ والا ووٹر ہے جو کہ PTI کو ووٹ کرتا ہے، کہ اگر PTI، جس طرح الیکشن کمیشن نے اب PTI کو لسٹوں سے بھی نکال دیا ہے، فہرست نہیں، وہ نہیں ہے جو پولیٹیکل پارٹی کی فہرست ہے، تو ظاہر تو کر رہا ہے کہ خواہش بہت ہے کہ PTI بین ہو جائے۔ اگر PTI بین ہوتی ہے تو ووٹر کس کو ووٹ کرے گا؟ تو اس وقت وہ سمپتھیز گین کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ کچھ بھی کر کے جو PTI کا ایک ووٹر ہے، کہ خاموش ووٹر ہے، اس کو اپنی طرف لایا جائے۔ تو یہ دونوں پارٹیاں اس وقت لڑ اس لیے رہی ہیں تاکہ ان کو وہ سپورٹ مل سکے۔ گو کہ یہ دوبارہ یہ پارٹیاں اگر الیکشن ہوتا ہے تو پھر اکٹھے بیٹھیں گی، پھر ایک مشر ہوگا، ایک کشر ہو جائے گا، اور پھر اکٹھے ایک ہی AC کمرے میں بیٹھ جائیں گی۔ لیکن یہ لڑائی ایسی لڑائی ہے جو صرف بیان بازی کی حد تک ہے۔ ہوائی فائرنگ ہو رہی ہے، عملی طور پہ اس میں کچھ نظر نہیں آ رہا کہ وہ ہوگا، کیونکہ ہم دیکھیں تو صرف ایمل ولی خان صاحب نے ایک پلان دیا تھا یوتھ سے متعلق، اس کے بعد کوئی پلان نہیں دیا ہے۔ ایک بڑی تعداد آج بھی سوئنگ ووٹر کی یہ انتظار کر رہی ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز پلان کیا دیں گی۔ منشور کی بات نہیں ہو رہی ہے، لیکن 5 سالہ پلان کیا ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا کہ ہمارا منشور ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے، ہم وہ چینج نہیں کرتے۔ تو پلان کیا ہے؟ کیا آپ حکومت میں آئیں گے تو یوتھ کے لیے کیا کریں گے، وومن کے لیے کیا ہوگا، سینئر سٹیزن کے لیے کیا ہوگا، سرکاری ملازمین کے لیے کیا ہوگا، کیسے آپ معیشت بہتر کریں گے، کیسے آپ صوبائی خود مختاری کو انشور کریں گے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ پلان اب تک کسی پارٹی نے نہیں دیا ہے۔ اگر پلان نہیں ہے، پلان کے لیے ٹیم ہونی چاہیے، ٹیم بھی نہیں ہے، تو پھر کچھ تو کرنا ہی ہے۔ تو پھر یہ سیاسی بیان بازی ہوگی جو کہ ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے۔ جمعیت علماء اسلام ANP کی سیاسی بیان بازی کے اندر یہ پورا صوبہ اب جو ہے وہ لپیٹ لیا گیا ہے، اور اسی کے اندر سیاسی بیان بازی چلے گی۔ لیکن ان تمام معاملات کے اندر آپ PTI کو اگنور نہیں کر سکتے۔ خواہش ہو سکتی ہے کسی کی کہ وہ PTI کو اگنور کر دے، لیکن جو مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ PTI کو دبوچ لیں گے، اتنا آسان کام نہیں ہوگا۔ ظاہری بات ہے، سیاسی بیان ہے۔ جس طرح ایمل ولی خان نے کہا کہ ہم بغیر کسی اتحادی کے یا بغیر کسی سپورٹ کے حکومت بنا لیں گے، مولانا صاحب نے بھی کہہ دیا، کہنے پہ کیا حرج ہے؟ تو کہنے کچھ اور ہے لیکن کرنا کچھ اور ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ گراؤنڈ تک کیا بنتا ہے۔ 1 مہینہ باقی ہے حکومت ختم ہونے میں۔ 1 مہینے کے اندر آیا یہ سیاسی جماعتیں کوئی پلان لے کے آتی ہیں، یا صرف اسی طرح کی ہوائی فائرنگ ہوگی اور عوام کا وقت برباد ہوگا؟